بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز خواتین و حضرات، آج میں اپنے دوست، اپنے بھائی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی رحلت کے موقع پر اس کے پس منظر میں چھپے حقائق اور وہ اسباب جن کی وجہ سے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین اس دار فانی سے حقیقی جہان کی طرف عزم سفر ہوئے۔ ڈاکٹر عامر لیاقت ایک پڑھا لکھا، ایک انسان دوست، ایک ہمدرد، ایک دکھی انسانیت کا ہمدرد انسان تھا۔ میری اگرچہ ان سے بہت طویل اور دیرینہ رفاقت نہیں رہی، آج سے 2 برس پہلے جب ایک ہانیہ خان نامی خاتون نے ان سے نکاح کا دعویٰ کیا اور ہانیہ خان میرے پاس تقریباً 3 روز قیام پذیر رہیں، اس دوران ڈاکٹر عامر لیاقت حسین سے میری گفتگو بھی ہوئی اور ادھوری اور نامکمل ملاقاتیں بھی ہوئی، جس میں بہت سارے موضوعات زیر بحث آئے اور ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے اندر چھپا ہوا ایک عظیم انسان، اسے بھی مجھے دیکھنے، پرکھنے اور جاننے کا موقع میسر آیا۔ میں آج ڈاکٹر عامر لیاقت کی ذات سے وابستہ ان خواتین اور جو ان کے نکاح میں تھیں، ان بیوگان سے دست بستہ التماس کرتا ہوں کہ جیسا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب نے متعدد بار، مرحوم مغفور علی مقامہ نے متعدد بار مختلف بیانات اور انٹرویوز میں یہ بات بتائی کہ نکاح گناہ نہیں ہے۔ انہوں نے ہمیشہ نکاح سے مشروط اپنی ازدواجی مراسم اور روابط قائم کیے جو از روئے دین اسلام عین شرعی حقوق ہیں۔ میں ان تمام بیوگان سے دست بستہ مطالبہ کرتا ہوں، اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، کیونکہ ان کے ناروا سلوک اور رویے کی بابت ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی موت واقع ہوئی۔ اس میں مجھے اور مجھ جیسے کسی مبصر یا میڈیا پرسن کے لیے زیادہ لب کشائی یا بات کرنے کی ضرورت نہیں اور نہ کرنی چاہیے، کیونکہ اس کے پس منظر میں چھپے حقائق وہی خواتین جو ان کے نکاح میں تھیں ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ لیکن میں حکومت پاکستان، وفاقی شرعی عدالت، وفاقی وزارت قانون، سپریم کورٹ آف پاکستان اور ماتحت عدالت ہائے کا جو نظام ہے، ان سے ایک محب وطن پاکستانی شہری ہوتے ہوئے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ خواتین کسی بھی ادارے میں چلی جائیں اور اگر وہ بہتان اور الزام بھی لگا دیں تو اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگ مردوں کے ساتھ اتنا بہیمانہ اور ناروا سلوک روا رکھتے ہیں کہ جسے دہرانا، جسے بیان کرنا انسانیت کی تذلیل ہے۔ نکاح اور دیگر مرد و زن کے مابین روابط یہ عین فطری عمل ہے جسے کوئی بھی دیندار یا دنیا دار جس سے انکار کرنے سے
कासिर है। चूँकि इंसान की जबिल्लत में मर्द और औरत एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम की हैसियत रखते हैं। हमारे यहाँ दीन इस्लाम के नाम पर कुछ ऐसी तौजीहात और ऐसी तौजीहात बयान की गई हैं जिससे दीनदारों ने इसे गंभीर बना के पेश किया है, जबकि दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जहाँ पर वो सब बातें बताई गई हैं, कही गई हैं और हुक्म दे दिया गया है कि जिससे इंसानों के दरमियान मोहब्बतों और रफ़ाकतों को रिवाज दिया जा सके, इंसान बाहम एक दूसरे के साथ मोहब्बत, अखुवत और यगानगित के साथ ज़िंदगी गुजारें कि यही मुहज़्ज़ब मुआशरे की तकमील के लिए एक बेहतरीन रास्ता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे ज़िम्मेदारान ने अपने मनसबी ज़िम्मेदारी से ओहदा होने की कोशिश नहीं की, बल्कि अवामुन्नास के लिए कानून और मज़हब के नाम पे ऐसी नफ़रतों की दीवारें खड़ी कर दी कि हमारे रवैयों में ऐसी तलखियाँ पाई जाने लगीं कि जिससे मजबूत रिश्ते कमज़ोर होते चले गए। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन आला मकामुहू मरहूम मग़फ़ूर, उनकी रहलत के असबाब बस यही हैं कि बेवगान ने उन पर वो बेबुनियाद और मनगढ़ंत इल्ज़ामात और तोहमात लगाईं जो कम अज़ कम इस मुहज़्ज़ब मुआशरे में एक इज़्ज़तदार शहरी के लिए मुनासिब नहीं है। इदारों में बैठे हुए लोगों ने, कानून साज इदारों ने, कानून की अमलदारी करने वाले इदारों में बैठे हुए लोग, मेरी मुराद पुलिस, मेरी मुराद फेडरल इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी, मेरी मुराद फैमिली कोर्ट्स, मेरी मुराद मातहत अदालतें, कहीं भी डॉक्टर आमिर लियाकत को इंसाफ नहीं दिया गया, बल्कि डॉक्टर आमिर लियाकत को तमाशा बना दिया गया और उन ख़वातीन ने डॉक्टर आमिर लियाकत को ज़हनी मरीज़ बना दिया। वो बड़े हिस्सास और मोहब्बत करने वाले शख्स थे। मैं ये समझता हूँ कि इस मुआशरे में कई और डॉक्टर आमिर लियाकत हैं जो उन्हीं की तरह हिस्सास हैं, उन्हीं की तरह मोहब्बत करने वाले हैं, लेकिन डॉक्टर आमिर लियाकत जो और इस मुआशरे में मौजूद हैं, उनके इर्द गिर्द और हानिया ख़ान और दानिया शाह जैसी कई ख़वातीन आज भी दनदनाती फिर रही हैं। मैं पाकिस्तान के आला इदारों में बैठे हुए ज़िम्मेदारान और कानून साज इदारों में बैठे हुई शख्सियात, वफाकी शरई अदालत, वज़ारत कानून, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान समेत ज़िम्मेदारान से दस्तबस्ता मुल्तमस हूँ कि जहाँ पर ख़वातीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी की जा रही है, वहाँ पर मर्दों को भी बराबरी के हकूक़ दिए जाएं, क्योंकि औरतें आजकल अपनी ताकत और अपनी चर्ब ज़ुबानी और अपनी ज़ुबान दराज़ी की बुनियाद पर मर्दों के ख़िलाफ़ बदज़ुबानी करके उन पर मनफी, मनगढ़ंत और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा करके ख़ुद मुअज़्ज़ज़ होने की कोशिश में मशगूल और मसरूफ़ हैं। मैं इदारों में बैठे अफराद से मुतालिबा करता हूँ कि वो ऐसे इक़दामात उठाएं जहाँ से तौहीन इंसानियत का इर्तिकाब न हो सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।